अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आज हम कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह साहब के साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाह जी वक्त देने का। अस्सलाम वालेकुम। खुर्शीद साहब फरमाइएगा, एक पैरेलल एक्टिविटी दिखाई दे रही है रियासत पाकिस्तान के अंदर। यहाँ आप कॉन्स्टिट्यूशनल अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरे करने के लिए तगदो में हैं, मुशावरत के अमल को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, केयर टेकर सेटअप जो है उसको यकीनी बनाना चाह रहे हैं, और बिल्कुल पैरेलल इसके नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि मुल्क में तो बदतरीन डिक्टेटरशिप है, साकिन मिसार की डिक्टेटरशिप है। सो डज ट्रूथ लाई समवेयर इन बिटवीन? देखें, हुकूमत तो मियाँ साहब की है और उनका प्राइम मिनिस्टर, उनकी कैबिनेट है, पंजाब भी उसका है। उसके बावजूद भी मियाँ साहब कहता है डिक्टेटरशिप है। हाँ, कोर्टों में केसेस चल रहे हैं। मैंने इस बात पे एक बात की भी है कि जुडिशरी को भी, जज साहब को भी और चीफ जस्टिस साहब को भी रोस्टम पे नहीं आना चाहिए, ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। वो अपनी डिसीजन से कोई फैसला दे सकते हैं, वो कर लें। और इस तरीके से अनारकी फैलेगी और कोई रियासत के अंदर एक तनाव पैदा होगा। तो इससे जितना बाहर न, हम सियासतदान तो स्टेटमेंट दे ही देते हैं, हर किस्म की स्टेटमेंट दे सकते हैं, पार्लियामेंट के अंदर हो या बाहर हो, जलसे में बातें भी कर सकते हैं। मगर एक कुछ ऐसे अदारे होते हैं जो बोलते नहीं हैं, उनके फैसले बोलते हैं। आपको एतराज़ चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क से है या जो वो सुओ मोटो नोटिस ले रहे हैं उससे? देखें, एतराज़ मुझे इस बात का है कि अगर रिमार्क्स वो चेयर पे बैठ के देते हैं तो वो हिस्सा हो जाता है, मगर जो किसी पब्लिक मीटिंग तो नहीं, किसी ऐसी सुप्रीम कोर्ट की बार है या कोई इस किस्म का फंक्शन है या जुडिशल एकेडमी है, उसके अंदर जो स्टेटमेंट होती है वो फिर तकरीबन पॉलिटिकली समझी जाती है, जो नहीं होना चाहिए। सुर्खियां बन जाती हैं। सो यू हैव अ प्रॉब्लम विद हिज रिमार्क्स, यू डोंट हैव अ प्रॉब्लम कि वो पहल कर रहे हैं सुओ मोटो नोटिसेस, जिसको एग्जीक्यूटिव की डोमेन के अंदर मुदाखलत कहते हैं नवाज शरीफ साहब, वो आपको इशू नहीं है, चाहे कराची का सूरज हो या पानी के मसाइल हो? उसके ज़रूरत क्यों नहीं है, क्योंकि अदालत का काम ये नहीं है। मैंने तो ये 2-3 मरतबा भी कहा है कि देखें, किचरा हर किस्म का होता है, कुछ रोड का होता है, कुछ रैंक्स में पड़ा होता है, शादियों से पड़ा होता है, तो हर कचरे को साफ़ किया जाता है। अदालत का अपना काम है। अदालत चाहे तो प्राइम मिनिस्टर को भी बुला लेती है, खड़ा कर देती है, चीफ मिनिस्टर को बुला के वो वहाँ से इंस्ट्रक्शन दें इस तरीके से कि भाई ये रिटायर्ड जज है, इसको लगा दो, और ये सारी चीज़ें वो संभालेगा। और एक एग्जीक्यूटिव जो है वो उनके आगे सारा दिन खड़ी रहती है कि चलो जी क्या करना है। तो नेचुरली हमारा पाकिस्तान में ये जमहूरियत का बहुत कम अरसा रहा है, बहुत कम। इसमें तो 40-45 साल तो डिक्टेटर्स रहे हैं। ये इसमें बहुत सी वजूहत हैं। आई अंडरस्टैंड, बिकॉज ये आपके साथ भी हुआ था चौधरी इफ्तिखार साहब के दौर में। तो अगर इस इशू के ऊपर आप एक हैं, जो कि आप बिल्कुल एक मौक़िफ़ है, बिलावल भुट्टो का, आपका, नवाज शरीफ साहब का, मरियम बीबी का, दोनों जमातों का एक ही मौक़िफ़ है, तो फिर आप मिल के कुछ करते क्यों नहीं हैं? आपकी क्या मर्जी है, मिल के कोई तहरीक चलाए? हम तो मिलके तो ये करना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी की टॉप प्रायोरिटी ये है सुओ मोटो नोटिस के ऊपर कोई करारदाद ले आए, कोई ऐसी मसला ये है कि हमारा टारगेट है डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट, सुपरमेसी ऑफ पार्लियामेंट। यही टारगेट चीफ जस्टिस का भी है। हाँ, तो अल्लाह करे चीफ जस्टिस साहब इसी चीज़ को साथ लेके चले। वो कहते हैं कौन सा मार्शल लॉ, कौन लाएगा मार्शल लॉ, कौन लाने देगा मार्शल लॉ? इंशाल्लाह मार्शल लॉ नहीं जा सकता इस मुल्क में। मुल्क के हालात इजाज़त नहीं देते कि मार्शल लॉ आए, और मुल्क के जो इकनॉमिक कंडीशंस हैं वो मार्शल अफोर्ड नहीं कर सकती, क्योंकि मार्शल लॉ दुनिया में अच्छी निगाहों से नहीं देखा जाता। हमारे अगर किसी की सोच में भी हो तो वो सोच तक महदूद होगा, वो मार्शल लॉ नहीं आता। ये सही कहते हैं साकिब निसार, कौन लाएगा? अगर चीफ जस्टिस इतना स्टैंड लेके खड़े हो गए तो किसी को जरूरत नहीं होगी। वैसे भी जरूरत नहीं होगी कि जैसे मैंने कहा कि हमारी इकनॉमिक पोजीशंस अच्छी नहीं है। तो नेक नियति तो साबित हो गई ना फिर? हम कब कहते हैं किसी की बदनीयती है, मगर हम सिर्फ इतना कहते हैं कि जनाब अदारों के अंदर नहीं घुसना चाहिए। हर अदारा अपना अपना काम करे, अपने अपने दायरे में। मगर अगर कोई अपना काम ना करे तो फिर क्या करें शाह जी? आप तो इतने मंजे हुए सियासतदान हैं। भी करना चाहते हैं। लेकिन आपके शहर कराची में एक इदारे ने कचरा साफ किया सियासी जमातों का, एक इदारे ने आके सुओ मोटो नोटिस लिया और कहा कि भाई अब डेडलाइन दी कि चलो भाई कचरा उठाया जाए। ये काम आप खुद कर लेते हैं अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन के जरिए, गवर्नेंस के जरिए। बात सुने, तो वैक्यूम ना क्रिएट होता। ये बात सुने, कहना बड़ा आसान है कि उठाओ, उठ रहा है, इतना कुछ कोशिश हो रही है। देखिए, एक चीज़ है, उसको टाइम लगेगा। कराची की पॉपुलेशन की कैपेसिटी 1 करोड़ की है। अगर आप वहाँ 2 करोड़ लोग होंगे तो उसके लिए
بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. وہ 6 مہینے 9 مہینے میں ہم کہہ دیتے ہیں کہ اگر چیف جسٹس صاحب کچھ عرصے کے لیے اپنا کوئی چیف جسٹس لگا دے ادھر اور وہ کچرا صاف کروا دے کراچی کا. ایک ریئلٹی ہوتی ہے, حقیقت کو آپ دیکھنا پڑے گا. آپ جو بحران کریٹ ہوتا ہے لیک آف گورننس کی وجہ سے نا, اس کے اندر اب سو موٹو نوٹسز کی گنجائش بھی نکل آتی ہے. اب اس کے اندر ہی, اس کے تھرو ہی شہباز شریف کا نعرہ کہ کراچی کو پیرس بنا دوں گا, وہ بھی بڑا دل کو لبھاتا ہے آپ کے کراچی والوں کا, آپ کے سندھ والوں کا, اندرون سندھ تک. آپ سمجھ رہے ہیں نا کہیں تو آپ سے کوتاہی ہو رہی ہے, کہیں نہ کہیں کراچی کو آپ نے چھوڑا ہے. جو ادارے سے لے کے دوسری پولیٹیکل جماعت آپ کو ٹف ٹائم دینے کے لیے آ گئی ہے. دیکھیں 5 سال کدھر تھا شہباز شریف, کیوں نہیں سوچ رہے تھے کراچی کو پیرس بنانے کے لیے؟ K4 پہ پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہے, اسکیموں کے پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. 5 سال ہو گئے, لڑ کے تھک گئے. پانی کی اسکیم, ڈرینیج کی اسکیم پڑی ہوئی ہے, اس میں 10 ارب کی 12 ارب کی ابھی تک 1 بلین بھی نہیں دیا ہے. اب کراچی کو پیرس بنانا ہے. لوگ اندھے لولے نہیں ہیں مہر, کوئی اندھے لولے کراچی والے نہیں ہیں, سندھ والے نہیں ہیں. کون سے اعلانات نواز شریف نہیں کر کے گئے, ٹھٹھا میں کر کے گئے, کیا کیا ہے؟ زیرو. سکھر میں کہہ رہے زیرو, حیدرآباد میں کر گئے زیرو. یہ اعلانات ہیں الیکشن کے. الیکشن میں ابھی 1 مہینہ پڑا ہوا ہے حکومت جانے میں, تو ان کو سندھ یاد آ گیا, بھائی تم ملتان کو پیرس تو بناؤ. جو یوسف نے بنایا اس کا بیڑا غرق کر دیا. میں ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آپ سے بات کرنی ہے ایک تجویز کے حوالے سے جو نواز شریف صاحب نے دی ہے کہ دوران کیئر ٹیکر سیٹ اپ, ایک بڑی اہم تجویز دی ہے, شاید آپ کے دل کو بھی وہ لبھائے. ایک وقفے کے بعد اسٹے ود اس نیوز. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. شاہ جی, یہ بات نواز شریف صاحب نے کی چند دن قبل کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے دوران نیب آرڈیننس جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا جائے, ڈس فنکشنل ہو جائے نیب, سو ٹو سے, کہ جو لوگ کھڑے ہو رہے ہیں الیکشن لڑ رہے ہیں وہ وکٹمائز نہ ہوں. آپ جس طرح دیکھ رہے ہیں کہ ایک وکٹمائزیشن کی سٹوری بھی ہے, یہ نہ گونجے. ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے جو بڑے چرچے ہیں ایٹ لیسٹ وہ بھی ختم ہو جائیں. کیا خیال ہے؟ دیکھیں, اگر یہ وہ ختم کیا جا رہا ہے کہ اس کو بند کیا جائے, You think it should be suspended? سن لینا, تو نیب کا جو میاں صاحب نے کسی زمانے میں بنایا تھا, احساب بیرو, خود میاں صاحب نے بنایا تھا احساب بیرو, وہ جو نیب کی شکل اختیار کر گیا, یا سیف الرحمان بیرو, جو اگر آج اس کو آپ سسپینڈ کرتے ہیں تو پھر تو پرماننٹ یہ چیز آ گئی, تو کسی کے لیے استعمال ہونے کے لیے بنایا گیا ہے. یہ تو پھر ایک اسٹیمپ لگ جائے گی نا. تو یہ وکٹمائزیشن والا ادارہ ہے, اس لیے الیکشن کے اندر اس کو روکا گیا کہ یہ وکٹمائز کرے گا. تو اس کو اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اس سے کوئی طرح کی بات ٹھیک ہو جائے گی, آج تو بہرحال انہوں نے یہ بھی گلا کیا کہ غلطی ہو گئی, نیب قوانین کو ریپیل کر دینا چاہیے تھا. جب ہم ان کے پاس 2009 اور 10 میں ان کے ساتھ میٹنگز ہوئی, طے ہوا, فارمولہ بن گیا, بیٹھ گئے, فائنل ہوا, تو ان لوگوں نے نہیں کیا. 2013 میں غردائی صاحب, میں, رضا ربانی, فاروق نائب جب ان سے ملنے گئے تھے 2013 میں, تو پہلا ایجنڈا یہ تھا کہ ہمیں نیب قوانین کے اوپر بیٹھنا چاہیے, اور اس وقت ایگری بھی ہو گئے, کمیٹی بھی بن گئی, رضا ربانی, فاروق نائب, زاہد حامد اور اٹارنی جنرل. ایک دن کے لیے بھی نہیں بیٹھا. اب ان کو یاد آ گیا. تو یہ ٹائم, آج کا جو ٹائم ہے وہ اگر ہم اس میں جائیں گے تو لوگ کہیں گے کہ یہ سیاستدان ایک دوسرے کو بچا رہا ہے. میں تو آج بھی اس بات پہ قائل ہوں کہ پارلیمنٹ کے اندر اس قسم کے کمیٹی بنائی جائے جو اس قسم کے کیسز کو خود دیکھے. میں سمجھتا ہوں جو کرپشن کے کیسز ہیں, جو دوسرے الزامات ہمارے اوپر عائد ہوتے ہیں, وہ آپ خود ہی دیکھیں, بیٹھ کے دیکھیں, پارلیمنٹ دیکھیں, جس طرح فوج اپنے دیکھتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں آپ جتنی کمیٹیاں آج تک بنی ہیں اس کو آپ دیکھ لیں کہ پارلیمنٹ کی کمیٹیز کے رزلٹ کتنے اچھے ہیں. اگر آپ یہ کمیٹی بن جائے اور اس میں ہر پارٹی کا
शख्स MNA आ जाएगा और नेचुरली वो पार्टियां। शाहजी ना कि आप इसको एक्सपैंड करें, जजेस जनरल, जर्नलिस्ट, हर एक को एक ऑल यूनिवर्सल ऑल एनकम्पसिंग लॉ लाएं, आप मजीद ये कर रहे हैं कि अगर वो लगाते हैं अपना नहीं देखें, अगर सबसे बड़ा इल्ज़ाम जो 2-2.5% भी नहीं है, जो आपको याद होगा कि सेनेट में हमने एक मरतबा स्टेट बैंक से एक लिस्ट मंगाई थी कि इसमें कितने सियासतदान हैं जिन लोगों ने कर्जा लिया है, तो आपने देखा कि 1.5% 2% NRO के अंदर तवील तरीन लिस्ट आपकी ब्यूरोक्रेट्स वो थी। तो यहाँ हम उस 2% सियासतदान के लिए भी अपनी कमेटी बनाए और मैं समझता कोई सियासतदान बच के नहीं निकलेगा। अच्छा मुझे एक बात बताएं, ये तो चले देखने की बात, क्योंकि मैं तो पार्लियामेंट को समझता हूँ उससे बढ़कर सुप्रीम कोई नहीं है। सर नैब एक बार फिर सिंध में मुतहर्रिक हो गया है। आपने खबरें भी देखी होंगी, सेक्रेटरी बल्दियात जो हैं उनके पर्सनल सेक्रेटरी जिनको फ्रंट मैन कहा जाता है, रमज़ान सोलंकी साहब, बड़ी तेज़ी से ग्रेड 11 से लेके ग्रेड 17 तक इनकी तरक्की हुई, इनको पकड़ा है। इनके इंकशाफात भी सामने आए हैं। छापे के अंदर 3.5 करोड़ रुपए से ज़ायद 700 तोले सोना, प्राइस बॉन्ड्स निकले। अब ये जहन में रखिए कि ये सिंध हुकूमत का एक अहलकार है। आई जस्ट वंडर सर, इस तरह के कितने सोलंगी आप लोगों ने सिंध में जो रखे हैं? अब मैं मुकाबला नहीं करना चाहता, ये तो 3 करोड़ वाला है, वो 30 अरब का जो लाहौर से मिला है उसको क्या कहते हैं? लाहौर से जो पकड़ा गया ब्यूरोक्रेट्स, बलूचिस्तान वाले की बात कर रहे हैं आप या चीमे की बात कर रहे हैं? चीमे की बात कर रहे हैं, उसके बारे में क्या? उसके घर से तो अभी नहीं मिला ना सर, तोले सोना, इतना ज्यादा कैश बैंक से तो मिला ना, मुबैना है ना, अभी निकाल रहे हैं ना, उसका खुरा निकाल रहे हैं। ये तो एक्चुअल इन हाथों के अंदर सर, और अब इनका शफात सुने चले। आपने एक बात सुनी, देखिए जी, एक दिन कहा था कि शर्जील मेमून के घर से 5 अरब रुपए मिले। किसने कहा था? छापा मारा, अखबार में आ गया, छापा मारा गया। आप सुना था आपने? ऐसी कोई बात नहीं सुना होगा। रिपोर्ट किया गया था, वो विड्रॉ कर लिया था। हाँ, तो सब में ओए क्या हो गया, डिस्कशन चली, 8 दिन के बाद वो चीज विड्रॉ हो गई। दिस इज ऑन कैमरा। हाँ, तो दिस इज ऑन कैमरा, तो वो चीजें इट हैज बीन शोन, द वीडियो हैज बीन शोन। शाहजी, मैं किसी को करप्ट आदमी को प्रोटेक्ट नहीं करता कि राइट और रॉन्ग, गलत है। अच्छा, अब इनका इस मुआशरे को ठीक करने के लिए आपको वक्त चाहिए, आपको अदारों को इतना साफ सुथरा क्वेश्चन मार्क से बाहर निकल के चाहिए। अभी चेयरमैन नैब आए थे तो काफ़ी उनसे हमारी बातें हुई, हमने उनको बताया कि भाई ऐसे केसेस भी आपके हैं जो कभी नैब का हिस्सा नहीं बन सकते मगर आपने बना दिया है। तो इससे जितना नैब आगे बढ़ेगी और अपनी नेगेटिव चीज़ों को साफ करती जाएगी, उतना ये निज़ाम बेहतर होता जाएगा। सर, एक आपका इन्फेमस मंजूर काका सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का, फिर आपके शमून साहब हैं, शाजिर शमून साहब, इनके ऊपर भी अल्हम्दुलिल्लाह इनके भी बड़े चर्चे हैं ज़मीनों के खुर्द बुर्द के हवाले से। इन पे फाइनली दोनों के ऊपर ना टॉक और बातें बहुत रही हैं, फाइनली इनके ऊपर अब रेफरेंसेस एक ही है, चलो बट ये ब्यूरोक्रेट्स हैं, पकड़ लो, बुला लो उनको। नहीं कर रहे हैं सर, बहुत से लोग खत लिखे जा रहे हैं इंटरपोल को कि इनको वापस लाया जाए। फरार हुए हुए ना, भागे हुए, सब ऐश कर रहे हैं, पैसा बनाया, लुटो थे फुटो मारे। कनाडा में बैठा हुआ है, एक यूके में बैठा हुआ है, जिंदगी जबरदस्त है, ले आए उनको। हाँ, सो मेरा सवाल ये बड़े मगरमच्छ हैं। मेरा दिमाग दंग तब रह जाता है जब एक छोटे लेवल का सरकारी मुलाजिम भी उसकी इंकशाफात आप सामने देखें, उसकी बातें सुने। ये तो बाय द वे तो कुछ नहीं है ना, अगर अरबों ना हो तो ये करोड़पति तो इनमें से सब हैं। मैं जब कहती हूँ कि कितने रमज़ान सोलंकी निकलेंगे आपके सिंध से, तो वो वाकई उसके पीछे देयर इज़ अ रीज़न सर। आप देखिए इंकशाफात रमज़ान सोलंकी ने जो नैब को दिए, अब ये जो बात ताज़ा तरीन निकली है, आज भी छापा पड़ा है बाय द वे सेक्रेटरी बल्दियात के ऑफिस में, 3 करोड़ 40 लाख से ज़ायद महाना में जमा करता था यूनियन काउंसिल से भत्ता शत्ता एक्सेट्रा लेके, जिसमें से महाना 45 लाख वज़ीर बल्दियात जाम खान शोरो साहब को देता था, 6.5 लाख में महाना देता था सेक्रेटरी बल्दियात को जिनका फ्रंट मैन हूँ, और जो आगे पीछे बचता था खुद भी रख लेता था। 110 TMAs हैं आपके ना, इन सब से भत्ता भी कलेक्ट किया जाता था। सो सर, सिंध हुकूमत के अगर आखिरी हफ्तों में इस तरह के छापे पड़ रहे हों, इस तरह के इंकशाफात मंजर आम पर आ रहे हों, तो कोई मसला है टाइमिंग के हवाले से? इट्स गुड। जो करप्शन हो रही है, अगर उसको पकड़ा जाता है आखिरी दिन हो या पहला दिन हो, डजंट मैटर। बड़ा अच्छा असूली मौक़िफ़ है आपका, बरक्स उसके जो मियाँ साहब ने लिया है। जिस तरह नैब चेयरमैन कहते हैं कि हमारा काम तो है प्री पोस्ट दौराने इलेक्शन, वी हैव नथिंग टू डू विद दैट, हमने चोरों को पकड़ना है, ठीक, तो सही करना है। ठीक है, हमें कोई इतराज़ नहीं अगर किसी चोर को पकड़ा जाता है, पैसे निकलते हैं, केस चलाया जाए और देखा जाए कि जिसके ऊपर इल्ज़ाम है आया वो वाकई सही है या अपनी जान छुड़ाने के लिए इल्ज़ाम लगा के कि बहुत बड़ा आदमी मेरे पीछे होगा तो मैं बच जाऊंगा, ये भी हो सकता है ना।
अच्छा, सो अगर ये साबित कर दिया जाए कि हर टीए में से 40-50 लाख की थैली हर महीने जमा होती है, 40-50 लाख थैली कहाँ, कुछ भी नहीं लग रही होगी अभी आपको भी, तो छोटा मैं कह रही हूँ पीनट्स है ना। 40-50 लाख कह रहे हैं कि हर ये सारे इंकशाफात हैं हर टीएमए के ऊपर। ये जो वैसे तो आप मैं बजट आप लोगों का आज निकाल के देख रही थी, 60 अरब रुपए सिंध हुकूमत देती है आपने बल्दियाती इदारों को एवरी ईयर, सालाना, राइट? हाँ, उसमें मैं आपको बता दूँ, उसमें रिकरिंग भी होता है। हाँ। और उनके आप 4-5 कॉरपोरेशंस हैं, उनके लोग हैं, उनकी डेवलपमेंट है। और ये ऐसा नहीं है कि 60 दे रहे हैं कि खा लो। ऑडिट शॉडिट हो रहा है, सब कुछ पता है सर, ये नीचे के इस तरह पैसे जमा हो रहे हैं अंदर। नीचे से जो करप्शन है इस मुल्क में तो कोई नई बात तो नहीं है। करप्शन, एंटी करप्शन क्यों बना? आप तो फेल हो गए इतने सालों में, अभी डसे भी गए थे 2013 में लैक ऑफ गवर्नेंस के लिए, करप्शन चार्जेस के ऊपर कुछ नहीं बदला। मैं तो कहता हूँ कि जिस मुल्क में आप अभी नवाज शरीफ की बात कर रहे हैं, नहीं अभी अपने पे ही रहे हैं। नहीं मैं आप बाद में आएंगे। नहीं, चोरी की बात नहीं है, मैं चोरी की बात नहीं करता हूँ, मैं फेल्यूर की बात कर रहा हूँ। क्या है कि एक सिस्टम है जिसमें आपने देखा कि कुछ फौज के जनरल भी पकड़े गए, उनको भी हटाया गया, ये भी हुई है। कुछ दूसरे भी हैं, मैं किस किस के नाम लूँ? इस तालाब में तो सारे ही हैं। एक बात की थी अबाउट 3.5-4 साल पहले गालिबन, और इतनी ज़बरदस्त बात थी, इतने पुरुमीद हो गए हम सब सुन के। उन्होंने यही बात की कि मैं अपने सूबे में भी करप्शन को कम्प्लीटली ख़त्म करना चाहता हूँ, फ्रॉम मेरिट से लेके नेपोटिज्म ख़त्म करना है, मेरिट पे तैनाती होंगी। किस तरह अगर कोई ऐसा गिला शिकवा आया तो ब्यूरोक्रेट्स के हवाले से भी सब लाइन हाजिर हो जाए, सीधे हो जाए, ये कल्चर ख़त्म होगा। बहरहाल उसके बाद अब्बा फूफी जान के दरमियान इख्तलाफात थे, वो किस्सा परीना हो गया, उनका टोटल हाथ उन्हें खींच लिया सिंध की इशूज से। गैर कानूनी भर्तियों का केस तब भी शह सुर्खियों में था, आज भी वो उसी तरह शह सुर्खियों में। 110 केसेस हैं गैर कानूनी भर्तियों के हवाले से, 45 ऐसे इंजीनियर हैं आपके अपने सिंध में जो आपके मेहरान यूनिवर्सिटी, टेक्निकल बोर्ड ऑफ कराची, इन लोगों ने हाईलाइट करके बताएं जाली डिग्री वाले हैं जो आपकी टाउन प्लानिंग कर रहे हैं और लैंडस्केपिंग का देख रहे हैं, सारे कुछ जाली डिग्री हैं। वो दिन आज का दिन, एवरीथिंग द सेम। देखिए मैं जहाँ तक जाली डिग्री की बात है, थोड़ा बहुत जाली डिग्री इटसेल्फ, इधर बात सुनो ना, जहाँ तक जाली डिग्री की बात है, मैं नहीं मानता किसी यूनिवर्सिटी के अंदर कोई जाली डिग्री का इंजीनियर आ जाए तो उस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर पे कुछ शर्म आनी चाहिए। नहीं सर, इशू कुछ और है। वो कह रहे 45 इंजीनियर हैं जिन्हें डिग्रियां जो दी हुई हैं आपको, ये सही डिग्री नहीं है, इट्स फेक, इट्स नॉट द प्रॉब्लम ऑफ द यूनिवर्सिटी। देखें अगर दी गई है आप लोगों का हाई थ्रेशोल्ड नहीं, देखिए बार्गेनिंग के बाद भी आप वो अफसर वापस रख लेते हैं। मैं इस बात पे कभी यकीन नहीं करूंगा कि जिसका जाली डिग्री का केस हो पकड़ा जाए उसको आप फिर भी लगा दे, मैं नहीं समझता। सर आपकी हुकूमत ने तो प्ली बार्गेनिंग, गवर्नर हाउस के अंदर हमारे कैमरे गए हैं, प्ली बार्गेनिंग के ऊपर अरबों रुपए के चेक्स जो हैं वो हैंड ओवर किए हैं नैब ने हुकूमत सिंध को। अगले 2 हफ्ते के अंदर अंदर हम लोगों ने रिपोर्ट किया है वो सारे सरकारी मुलाजिम वापस भर्ती कर लिए गए हैं, प्ली बार्गेनिंग करके। चोरी की वापस कर दो, अल्हम्दुलिल्लाह वापस आ जाओ। वो तो ला है कि नहीं हो सकते, वो तो ला है कि नहीं हो सकते। हुआ है ना, रिपोर्ट कर रहे हैं हम 2 साल से। रिपोर्ट कर लें आप, मगर ये ला बार्गेनिंग हुई है। प्री बार्गेनिंग जब को करता है उसको रजिस्ट्रेट नहीं किया जाता। आप लोगों ने किया है, मैं आपको खबर भी दूंगी, फैक्ट्स भी दे दूंगी, आप इसको चैलेंज करेंगे? मुझे फैक्ट देना आप। मुराद साहब से बात करेंगे इस हवाले से। क्यों नहीं करूंगा, ये तो बहुत जबरदस्त बात है सर। आप बाद नाम दें कि आपको लिस्ट पूरी फराम की जाएगी। अच्छा, स्पीकिंग ऑफ दिस सर, एक और बड़ा केस जो है वो खुल रहा है अब, और बिकॉज वो पिछले दिनों में सेनेट के चेयरमैन सादिक संजानी साहब के ऊपर पूरा जो कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई, आयरॉनिकली पीपल्स पार्टी एंटी एस्टैब्लिशमेंट समझी गई है, सबसे बड़ा आला कार साबित कर रहे हैं या करने की कोशिश कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब। अब तो सिराजुल हक साहब ने भी ये बात कर दी। एक और केस जो खुला है सादिक संजानी साहब के भाई के हवाले से, और वो इंटरेस्टिंग है कि राजिक संजरानी जो हैं वो इलीगली अपॉइंट हुए थे आपके दौरे हुकूमत में 2008 के अंदर एज MD सैंडक मेटल्स। ना उनकी कोई क्वालिफिकेशन है, ना 24 साल के थे, ना उनका कोई एक्सपीरियंस है माइंस और मिनरल्स के साथ। और तब अल्हम्दुलिल्लाह सादिक संजानी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के PM हाउस के अंदर ही कंप्लेंट सेल को हेड कर रहे थे। ये केस भी बड़ा खुल गया अब। आए तो फिर अब मुझे तो पता नहीं है, आएगा तो उसको बात कर लेंगे, देख लेंगे। आप जो कहेंगी तो उस पर मैं अभी ये आर्ग्यूमेंट तो नहीं करूँगा जिस चीज़ का मुझे पता नहीं है।
میرے پاس آپ نے بات کی ہے, مجھے وہ دیں گے تو میں بات کر لوں گا. کیوں میں اس کے حق میں نہیں ہوں. بالکل نہیں ہے مگر ایک نو پیشنس فار دس یا لو تھریش ہولڈ فار میل پریکٹس کیوں نہیں ہے پیپلز پارٹی؟ یہ پیپلز پارٹی ہو, مسلم لیگ ہو, پی ٹی آئی ہو, جہاں بھی جائیں وہ ابھی پی ٹی آئی کی بھی پوزیشنز آپ کو پتا ہے جو اس میں آپ بات کہہ رہے ہیں ہم گندے ہیں تو یہ سبھی گندے, اس امام میں سبھی ننگے. نہیں, میں جو ابھی آپ مجھ سے بات کر رہی ہیں تو جب دوسرے سے بات کریں گے ان کو بھی یہی کہیں گے, ان کا بھی سارا کٹا چٹا نکال کے بتاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ مسئلہ جو میری تھاٹس ہیں, میری سوچ ہے, جو آپ کی شاید نہیں ہوں, آپ تو جذباتی باتیں کرتے ہیں, ریکنگ بناتے ہیں اپنی. میری تھاٹس یہ فیکٹس ہیں, فیکٹس کی بات کریں آپ, مگر میرا سوچ یہ ہے جو میں کھڑا ہوا ہوں کہ یہ جتنے حالات بگڑے ہیں اس ملک میں اس کا بیس کہاں سے پڑا, تباہی کہاں سے ہوئی؟ کہاں سے؟ ضیاء الحق سے. اس نے اس ملک کا معاشرہ تباہ کر دیا, اس ملک کا کلچر تباہ کر دیا, اس ملک میں ایسے نظام کو لے کے آیا چن کے جہاں سے لوگوں کو, جاگیرداروں, بڑے وڈیروں کو, برادریوں کو اس نے آ کے کرپٹ کیا. وہ نظام چل پڑا. اب اس نظام کے ساتھ پارلیمنٹ ایک دم نہیں لڑ سکتی. اس پارلیمنٹ کو اس کے بعد 2 مرتبہ دھچ کے یہی جو آج ہم اور آپ بات کر رہے ہیں بیٹھ کے, اس قسم کی اجازت تب مل رہی ہے آپ کو اور مجھے کہ ایک پارلیمنٹ ہے اس ملک میں, ایک آزادی رائے ہے اس ملک میں. آپ حقیقت کا آئینہ مجھے دکھا رہی ہیں اور اس آئینہ کو میں دیکھ رہا ہوں, اور کوشش میری بھی یہی ہوگی کہ اس طریقے سے ہم باہر نکلیں. سر مجھے ایک بات لڑائیوں سے ہم نہیں, 100% آپ کی باتوں سے درست اگری کرتی ہوں. ضیاء الحق نے بیڑا غرق کیا اس ملک کا, ٹھیک ہے سر, مگر کیا ضیاء الحق نے کہا کہ ایگزیکٹو رولز کو بائی پاس کرو, سنجرانی کو معاشرہ جب خراب ہوتا ہے نا, نہیں مہر دیکھیں نا, نہیں مہر دیکھیں, میں سے ڈس ایگری نہیں. ضیاء الحق کیا کہتا ہے فار کرپشن یا نیپوٹزم, why would this happen? How much can you blame on ضیاء الحق؟ بات کر لی. Absolutely. بات یہ ہے کہ ایک معاشرہ بنا ہوا ہے, ذوالفقار علی بھٹو ایک معاشرہ بنایا گیا. مانتی ہیں نا کہ اس کے زمانے میں کوئی بہتر نظام تھا, ایک اچھائی کی طرف ہم جا رہے تھے, نیا نیا سسٹم ڈیولپ ہوا تھا, نئی نئی سیاست شروع ہوئی تھی, نئی نئی جمہوریت آئی تھی, اور لوگوں کو اپنا رائٹس دکھایا گیا کہ تمہارا رائٹ کیا ہے, تمہیں کیا چاہیے, تمہاری حقیقت کیا ہے, تمہاری حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں, تیرے رائٹ کو تسلیم کرتے ہیں. اس نظام کو جب ختم کیا گیا کہ ایک ایسا نظام آیا جس نے اس نظام کو چیلنج کیا. اس نظام کی چیلنج میں ایک ہی طریقہ تھا, کس طریقے سے لوگوں کو کرپٹ کرو, اپنے پیچھے لگاؤ, اور وہ ہوا. اب میں مزید نہیں جانا چاہتا. جب ایک بنیاد رکھی جاتی ہے, ایک درخت لگائی جاتی ہے, اس کے پاڑے اس میں جڑیں چلی جاتی ہیں, تو وہ بڑا ہوتا ہے تو سب کو خراب کرتا ہے. پھر یہ نہیں کہیں گے اس میں تو کیا تھا, اس نے جڑ لگائی تھی, اب فروٹ نہیں ہے تو کیا کر. بھائی اس نے اس معاشرے کو تباہ کیا. اس معاشرے کو پولیٹیکل ول جیسی ٹرمینالوجی جو ہے, یہ ساری کتابی بات ابھی جو پولیٹیکل ول ہے آپ کہہ رہے ہیں, مگر ضیاء الحق کا پولیٹیکل ول جو ہمارے یہاں ہے, جو ڈیموکریٹک پولیٹیکل ول ہے, وہ اس کو فیس کرے گی. ٹائم کے ساتھ چل رہی ہے. آپ بات کر رہے ہیں, میں بات کر رہا ہوں, اپوزیشن اپنا پارلیمنٹ کے اندر بات ہو رہی ہے. کر لوں سر میں آپ کی, بلکہ آپ کی چیئرپرسن کا ہی حوالہ دوں گی. وہ سندھ فیسٹیول ہوا تھا نا سر, میں نام نہیں لوں گی مگر آپ بھی بہتر جانتے ہیں کہ کس نے اربوں روپے بیچ میں بنائے, ٹھیک ہے. بلاول نے اگلے ہفتے کے اندر اندر اس کو پیک کر دیا, نکال دیا جاب سے. I'm just saying, I'm not even an advocate for بلاول because I think کہ وہ reimagining the party کے اندر he has failed a little bit. But sir یہ will ہے, بلاول has the will it seems. نہیں, میں وہی کہہ رہا ہوں, آپ میری بات کر رہی ہیں. تھینک یو, تھینک یو. بٹ سر بلاول بات کریں, یہ کوئی اثر و رسوخ نہیں. کیوں ہوا؟ ایک مثال دی نا آپ نے, کیوں ہوا؟ پولیٹیکل ول تھی نا, تو یہ آہستہ آہستہ پولیٹیکل ول آئے گی, چل رہی ہے, آ رہی ہے نا. جو پہلے آپ نے اتنی بڑی ڈھس کھائی ہے 2013 میں, ابھی بھی آئی رہی ہے. کیا صرف ہم ہیں اس ملک میں؟ آپ سڑک کے تو آپ رہ گئے ہیں نا. نہیں, کیا اب نواز شریف کی بات کیوں نہیں کر رہی؟ آپ اس کو چھوڑ دیں, میں اس کے اوپر بھی الزام لگانے کے لیے آج تیار نہیں ہوں. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ جو پولیٹیکل ول کی بات کر رہی ہے, یہ معاشرہ اتنا خراب ہے, اس کو اگر آپ کہتے ہیں کہ 5 سال کے اندر ٹھیک ہو جائے گا, نہیں. میں آج یہ بات کہتا ہوں, کل میں ہوں نہ ہوں, اس کو کم سے کم آپ کو 4-5 الیکشنیں کرنی پڑیں گی, تب دنیا میں کیا معاشرہ تھا, دنیا کا کیا معاشرہ تھا. میں نے بلاول کی ایک اچھی بات بتائی نا, اب میں آپ کو کے پی کے کی ایک اچھی بات بتاؤں گی. میں گئی
सर हाथ जोड़े थे उधर पटवारी सारे कि यार इनकी हुकूमत जाए, कुछ हो, हमारा तो बेड़ा गर्क हो गया, हम तो ऊपर से पैसे नहीं कमा सकते। JUIFA का बंदा, नाम नहीं लूंगी, ऑफ द रिकॉर्ड, आपका बंदा ऑफ द रिकॉर्ड कि यार इन्हें सिस्टम में बड़ी बेहतरी लाई है, करप्शन रुक गई है, इधर लैंड इशूज़ के ऊपर पटवारी के लेवल तक, पुलिस के स्ट्रक्चर तक चेंजेस आ सकते हैं सर। देखिए मैं किसी को बुरा नहीं कह सकता, तो मुझे पहले अच्छा होना चाहिए, तो इसलिए मैं ये नहीं कहूँगा कि ये बुरा है, नहीं ऐसा नहीं है वैसा है। अपने आप को ठीक करने के लिए ये नहीं कह सकता कि आप गलत कह रही है, होगा ऐसा ही होगा, मगर ये कैसे क्यों आ रही है चीज़? क्योंकि ऊपर से ये बर्दाश्त है इसके लिए। देखो ना, जुल्फिकार अली भुट्टो के ऊपर फाइनेंशियल करप्शन का कोई टेंट नहीं था। कैन यू से द सेम फॉर आसिफ अली जरदारी साहब? सुने मेरी बात को, तो आप सुनने की जब सवाल करती हैं 3 मिनट, तो 1 मिनट सुना भी करें। 3 मिनट कहाँ किया है सर, एक मजे की डिस्कशन हो रही है। तो आपके लिए मजा है, मेरे लिए जवाब है, तो आप मजे ही लेती है। मजे नहीं लेती है, एक्चुअली ले वी आर बोथ इन्वेस्टेड इन द सिस्टम। हम सब, आप हो या मैं हूँ, हम सबको पाकिस्तान में रहना है, हम सबको इस मुल्क में चलना है, ये हम सब का मुल्क है, हम सबको मिलके इस चीज़ को निकालना है, इस बीमारी से निकालना है। जो बात आप कह रही हैं कि ऊपर से नीचे तक, ये ऊपर से नीचे तक तब होगा जब हम एक दूसरे को बर्दाश्त करने का मादा होगा। आज की सियासत ये है कि जितनी गालियां दो उतनी अच्छी सियासत है, उतना अच्छा लीडर है। आप इशू रिलेटेड कोई बात करने के लिए तैयार नहीं। आज भी हम बैठे हैं इसी मामले में बैठे, इससे आगे बढ़ने के लिए तैयार नहीं है कि हमारी मैशियत क्या है, हम कहाँ खड़े हैं, हमारा कल आने वाला क्या है, हम कितने मकरूज हो चुके हैं, हमारे डेट्स रिपे क्या होंगे, हमारे सर्कुलर डेट क्या है, हमारा इंपोर्ट क्या है, हमारा एक्सपोर्ट क्या है, क्या किस तरीके से मैच करेंगे, हमारे MOU जो हो रहे हैं उससे ये बातें हमें नहीं करनी। चलिए वक्फा ले लूँ शाह जी, एक छोटा सा वक्फा। और बल्कि जिस राज़िक संजरानी का मैंने आपको जिक्र बताया, मज़े की बात यह है कि ज़रदारी साहब के क्लोज तरीन है डॉक्टर आसिम, जिन्होंने अनफॉर्चुनेटली बड़ा भुगता भी है और गलत भुगता है, जिस तरह जो प्रोसेस था एटलीस्ट, वो भी उस कमेटी का हिस्सा थे जिन्होंने राज़िक संजरानी को MD लगाया इस कंपनी का, एग्जेक्टिव रूल्स को बाईपास करके। बड़े वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आपको एक मज़े की बात बताऊंगी जो आला अदलिया के एक अहम शख्सियत ने मुझसे शेयर की थी आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। शाह जी बताइए कि एक हम देख रहे हैं इदारों के खिलाफ ज़बानबंदी का इशू है, एक मीडिया कंट्रोल और म्यूट करने का एक बड़ा ज़बरदस्त सिलसिला शुरू हो गया है कि किसी के खामो ख्याल में भी नहीं, कौन कर रहा है नहीं समझ आ रही। तो क्या आप इसे आज़ादी इजहार के ऊपर कदगन देख रहे हैं, या आपको लग रहा है कि अभी जो एक तनाव और एक कॉन्ट्रोवर्सी की फिजा रूज पे पहुंची हुई है, ये एक किस्म के हिफाजती इक़दाम ही है? देखें, मीडिया भी ओवर हो गया, मानना चाहिए आपको, आवारा हो गया, आज़ाद नहीं रहा, नहीं आवारा लफ्ज़ के ऊपर आउट हो गया है बहुत, वो एक ही बात है, ओवर डिज़ाइन कर रहा है वो। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बोलनी चाहिए। एक चीज़ सिर्फ एहतियात किया जाए, जिससे रियासत को हिट हो वो बात नहीं आनी चाहिए, जिससे कोई अदारा डैमेज हो उससे अवॉइड किया जाए। ये कोड जो है मीडिया तय कर ले, तो मीडिया तय कर ले, मीडिया तय कर ले, बैठ के आप लोग ही करते हैं, आपको कौन हाथ लगाएगा? आज आपको मियां साहब पे बड़ा प्यार आ रहा है लगता है। मीडिया हम करते हैं, बंद करने और कौन करता है? मियां साहब बोलते हैं हम नशर करते हैं, मियां साहब जो बोलता है वो नशर ना करें आप। अच्छा, तो आप हक में इस म्यूट और इस पाबंदी आप न बोले कि भाई ये रियासत के लिए कर, मगर मैं नहीं समझता, बड़ी बात है, पीपलीए इसके हक में है सर, कि आप नहीं, मैं तो हक में हूँ कि आज़ादी सहाफ़त होना चाहिए, बोलना चाहिए, मगर वो चीज़ मत बोलो जिससे रियासत को नुकसान पहुँचे, अदारे डैमेज हो, उसका तो दुनिया में कहीं बोले भी तो उनको ना दिखाएं। बोले अगर कोई ऐसी, मियां साहब अभी तो कोई क्या बोला है उसने, गरीब ने कुछ नहीं बोला, वो बेचारा बोलता ही कुछ नहीं, आप बुलवा लेते हैं उनके मुंह में, चुटकी काटते हैं ना, हाँ करते तो आप है। मियां साहब वो बातें हैं जो उसने ये कही है, आप बताए, बोल पड़ता है। दुआ करे इमरान खान ये इंटरव्यू ना देख रहा हो, कहेगा ये रहा मुकमुका जिसका जिक्र करता हूँ। नहीं मुकमुका, वो बेचारा उसका मुकमुका जिसके साथ है वो भी आपको पता है मुझे, कि मैं सियासतदानों पे कोई अटैक करने वाला बंदा नहीं हूँ, मैं सबका एहतराम करता हूँ। आजकल
اللہ رحم کرے ہم سب کے اوپر, دعا آپ کے اوپر بھی. ہم یہ کوئی نئی تبدیلی آئی ہے جو آپ نے بڑا ہولا ہاتھ رکھا ہے میاں صاحب پہ؟ کوئی ہولا ہاتھ نہیں ہے, ہم اپنا بات کرتے ہیں. ہم تو پہلے چاہ رہا ہے وہ ایسے تو کچھ کرتا نہیں ہے, بس چلو جو بھی ہو رہا ہے. ابھی ہم الیکشن میں جا رہے ہیں, ہاں اس کو بھی الیکشن میں جانا ہے, اس کی پارٹی کو بھی الیکشن میں جانا ہے, اور وہ ہم پہ کوئی ہولا ہاتھ ہے ان کا کوئی نہیں ہے. ہاں ہم کسی دائرے میں رہ کے چلتے ہیں جو آپ کو پسند نہیں ہے. آپ کہتے ہیں ہم بھی ان کی طرح گالیاں دیں, گالیاں ہم نہیں دیں گے. ہم گالی گلوچ بریگیڈ نہیں ہے. جو سراج الحق صاحب نے یہ اوپر والوں کا ذکر کیا ہے, یہ کون ہے؟ وہ تو شاید اس بیچارے نے جواب دیا ہے آج, کھٹک دے کہ یہ اوپر والا مین بنی گالا والا, تو اس کی مس انٹرپریٹ نہ کیا جائے. جو کھٹک کی اڑان اوپر والے تک نہیں ہے, بنی گالا کے اوپر وہ نہیں جا سکتا. اچھا صحیح ہے. سر مجھے بتائیے کہ جو اچکزئی صاحب نے ووٹ کو عزت دو سیمینار کے اندر کہا کہ آنے دیں واپس, الیکشنز اکثریت میں آئیں گے اور یہ فیصلے الٹ کر دیں گے اسی طرح ہاتھ کر کے. اگر پاکستان کے لوگ ان کو اکثریت دیتے ہیں, اگر وہ اس کے باوجود بھی جیت کے آتے ہیں, لوگوں کا سیاست میں تو جمہوریت کی یہی اسپرٹ ہے نا کہ اگر لوگ ان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں تو پھر اگر وہ اتنا اکثریت لے آتے ہیں تو ان کا رائٹ ہے. پھر ہم کیا کر سکتے ہیں, لوگوں کے فیصلے کو ماننا پڑے گا آپ کو. اگر نہیں لے آتے ہیں تو لوگوں کا فیصلہ ہے, نہیں لاتے لوگ ان کو. یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ اکثریت بھی آئے, لوگ ووٹ بھی دیں اور پھر بھی وہ نہیں کریں. پھر تو ان کی مرضی ہے, مینیفیسٹو دے کے آ رہے ہیں نا, اس مینیفیسٹو پہ ووٹ دیں گے نا لوگ. دیتے ہیں نہیں دیتے ہیں. سر ابھی غالباً 20 میں تک یا آگے پیچھے اینڈ کر لیجئے, بے شک آپ کی وہ تو ختم ہو رہی ہیں اسمبلیاں بھی, مگر کنوکشن کا بھی ہے, فیصلہ بھی آنا ہے نائب عدالتوں سے. تو اگر آپ ہوتے کیا دیکھ رہے ہیں, پہلے یہ بتائیے. میں ابھی کوئی ریسنٹلی تو نہیں دیکھ رہا کہ ان کو سزا ہو رہی ہے. جون جولائی میں جا کے کوئی دے, کیونکہ ایکسٹینڈ نہیں ہو رہا ہے نا, ابھی تک تو چل رہا ہے. جس سے پہلے کہا تھا 6 مہینے, تو 6 مہینے تو کراس کر گئے. تو اڈیالہ جیل سے مضبوط کیمپیننگ ہو سکے گی؟ دیکھیں میں کیوں پہلا ڈیسیشن دے دوں, ہائپوتھیٹکلی اسپیکنگ. نہیں میں اس میں بھی نہیں جانا چاہتا. پرسیپشن پہ کوئی میں بات سر مگر ان کے لیے ون ون سچویشن ہے نا, نہ ہوئے تو آف کورس پھر انوسنٹ پروون ہو گئے, ون ون ہے, اور اگر ہو گئے تو اس ملک میں تو قد کاٹ کہاں پہنچ جاتا ہے. حالات سے پاکستان کی سیاست, ایک نااہلی سے آپ نے دیکھا ہے بائی الیکشنز میں کیا کیا چرچے ہوئے ہیں. اس ملک کی سیاست جو ہے, جو اب تک چلی ہے, وہ مظلومیت کی سیاست پہ بڑا اثر پڑتا ہے کہ مظلوم ہے اور اس کا ووٹ زیادہ ملتا ہے. آپ نے بھی بڑا لیا ہے. بالکل نہیں, ہم نے نہیں لیا. بے نظیر کی شہادت کے بعد جو آپ کی سوچیں تھیں, کیا وہ پوری ہوئی کہ پیپلز پارٹی اتنے ووٹ لے گی؟ ہمارے کتنے ووٹ تھے؟ 97. ایک جو لہر نکلنی تھی اس طرح نہیں ایکسپیکٹ. 97 وہ نہیں نکلی, مگر ہم نے اس کو گورننس کے ساتھ ہی چلایا نا, سب کو ملا کے. پارلیمنٹ کو وہ اسٹرینتھ دی, طاقت دی, موقع دیا, اپوزیشن کو اپنا موقع دیا, اپوزیشن کی بات کو محسوس کیا, اس پہ عمل کیا. چلے ہم نے برداشت کیا, جیسے کہتے ہیں آپ پیپلوں کو برداشت ہے, ہم میں ہے, برداشت کرتے ہیں. ہم آج تک اپوزیشن کا, جیسے میاں صاحب کے اپوزیشن کے زمانے میں میاں صاحب کے لوگ چودھری افتخار کے ساتھ رات کو بیٹھ کے میٹنگ کر کے سو موٹو تیار کرواتے تھے. ہم میں سے کوئی ایک بندہ دکھا دے پیپلز پارٹی سے, کوئی اور جاتا ہو تو میں نہیں کہہ سکتا. وہ پیپلز پارٹی والا کبھی اعتزاز کو دیکھو گے, نہ فاروق, ہمارے پاس اچھے لائر ہیں, نہ کوسا نہ فاروق. اتنا مضبوط نظریہ, اتنی قربانیاں, پھر بھی لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں. ندیم افضل چند صاحب بھی چلے گئے. یہ چیزیں آپ کو یاد ہونی چاہیے. میں بھی, آپ پڑھتی ہوں اس وقت 97 میں کالج میں ہوں آپ, تو ہم یہ دن دیکھ چکے ہیں پہلے بھی. بہت پکا نظریہ. 97 میں ہمارے پاس اسکول میں تھی میں 97 میں, مگر چلے سر میں پڑھتی تھی نا. یہ کب کہتا ہوں میں کہ آپ ماسٹر کر چکی تھی. اتنا بڑا میں آپ کو نہیں سمجھتا. آپ کی عمر کیا ہوگی؟ 40 سے بھی زیادہ نہیں ہوں گی. نہیں, آج آپ ذرا چکے مار رہے ہیں نا. جی, تو اس میں 97 ووٹ لے کے آیا. نواز شریف 2002 میں 16 ووٹ لے کے آیا. تو یہ اپ اینڈ ڈاؤنس ہوتے ہیں بہت سے. ہم نے تو اپنی آنکھوں کے ساتھ بڑے بڑے لیڈروں سے پارٹی سے نکلتے. آپ لوگ بھی میاں صاحب کی طرح, آپ کو بھی لگتا ہے کہ جو چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ آپ کے کبھی تھے ہی نہیں؟ دیکھیں ابھی تک جتنے بھی گئے ہیں وہ تقریباً میں سمجھتا ہوں وہ ہیں جو بیسک پارٹی کے رکن نہیں تھے, مگر میں اس کے باوجود بھی ان کو مانتا پارٹی کے تھے.
پارٹی میں تھے, پارٹی نے ان کو وزارتیں دی, پارٹی نے ان کو عزت دی, پارٹی نے سب کچھ دیا. اگر آج چلے گئے, وہ سمجھتے ہیں ہم اچھے نہیں ہیں, ہم میں کوئی کوتاہیاں غلطیاں ہیں پیپلز پارٹی میں, جہاں جا رہے ہیں وہ پاک صاف ہے, ہم وہاں سے ہر بندہ جا رہا ہے کہ ہم الیکشن جیتے. کسی غریب کا دکھ کسی کو نہیں ہے, غریب کی تکلیف کا احساس کسی کو نہیں, ہر بندے کو چھوڑ دو, ہم جا کے الیکشن جیتے. سنیں بتائیں, اتحادی حکومت کی اگر نوبت آئی تو کس کے ساتھ آپ کے لیے اولین ترجیح یا پرائیورٹی یا پریفرنس کہہ لیجئے, خان صاحب ہوں گے یا نون لیگ؟ مہر اس وقت پہ ڈیسیشن ہوتے ہیں, دریا سے پہلے پہنچنے سے پہلے کپڑے نہیں اتارنے چاہیے. تو خان صاحب تو کہہ چکے ہیں, تو وہ کہنے دے, دونوں سے ہاتھ نہیں ملاؤں تو گا. ابھی کیوں ہماری سپورٹ کی اس میں؟ کہتے ہیں آپ کی نہیں کی, بلوچستان کاز کی. نہیں, وہ کون ہے مانڈی والا؟ مانڈی والا کون ہے؟ کسی کے چچے دے پتر ہے اور پیپلز پارٹی دے ورکر ہے. کیا ڈبل سٹینڈرڈز نہیں ہونے چاہیے. ہم نے ایسے ایسے دعوے کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا اور ایسے ایسی طرح سے ان کے پاؤں میں بیٹھتے دیکھا کہ آپ کو کیا بتاؤں. بتائیں نا. نہیں, وہ کبھی آپ بیٹھیں گے, ہم اپنے کتاب میں بھی لکھ دیں گے کس کس لوگوں کو کس کس سے پاؤں میں بیٹھے دیکھا. تو یہ حالات ہوتے ہیں, اور سیاست. خان صاحب تو ویسے پیری مریدی میں بہت یقین کرتے ہیں. ماشاءاللہ, ابھی تو پیر ہی گھر میں لے آئے, ابھی تو پیر ہی گھر میں لے آئے نا. اللہ رحم کرے, آپ پہ رحم کرے سر. ایک تو گورننس اوپر سے پیرنی بھی ہوتے. اللہ آپ کی خیر کرے. بس ہم اس ملک کی خیر کرے, ہماری خیر ہوگی, اس ملک کی خیر ہوگی انشاءاللہ. اس میں سے عمران خان کی بھی اللہ خیر کرے, پیرنی کی بھی اللہ. میں سب سے زیادہ دعا گو اپنی پیرنی کے لیے, اپنی پیرنی کے لیے جو پیرنی ہے جن کی شادی ہوئی ہے, ان کے لیے دعا گو. اچھا, اللہ خیر کرے. خیر کرے. مجھے بتائیے. اور عمران خان کا خیر کرے, کبھی کبھی پیر کا پاؤں بھاری بھی ہوتا ہے. اچھا, Shaji, it was a pleasure interviewing you. That's it for tonight. Good night. Allah Hafiz.